अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मेरा नाम शाहिदा है और मैं MA के आखिरी साल में हूँ। हम लोग एक मुतवस्सित घराने से ताल्लुक़ रखते हैं। हम 3 बहनें हैं। नुज़हत मुझसे छोटी है। बाजी, हिपोक्रेट का क्या मतलब है? जो कुछ आदमी कहता या करता रहा है उसके खिलाफ कॉल या फेस। बच्चा, ये ओल्ड इज गोल्ड का क्या मतलब है? नया 9 दिन, पुराना 100 दिन। और स्कूल से अल्फाज माने पूछ के आया करो टीचर से। हम लोग हंसी खुशी इस घर में रहते हैं। क्या हो रहा है बच्चों? अरे पढ़ाइयाँ बंद करो। अगला देखो मैं अमरूद लाया हूँ, 2-4 छुरियाँ पकड़ो, सब मिलकर अमरूद काटेंगे, ठीक है? मेरे अब्बा मेहनती आदमी हैं, उनका मजहब मुशक्कत है। अब्बा जी इतनी देर से ना आया करें। वो सुबह और शाम मेहनत के काबे का तवाफ करते रहते हैं। बेटा मसाले भी लाए हैं, नींबू भी लाए और चूड़ी भी लाए हैं। शायदा बेटा, मैंने तुम्हें बुलाया था। आई एम सॉरी अम्मा, बस मैं आने वाली थी। मेरी अम्मी को अचार डालने का बड़ा शौक है और वो जिंदगी के हर काम में खटाई डाल देती हैं। अगर साजिद जिंदा होता तो आज वो नौकरी कर रहा होता, फिर आपको इतनी मेहनत करने की जरूरत ना होती। मगर वो तो 6 महीने भी नहीं जिया कर मजूगा। हम भाई की आरज़ू करें मत तो आप झट से कह देती हैं कि जो नेमतें अल्लाह नहीं देता वो हमारे लिए अच्छी नहीं होती। और अब आप खुद अफसोस कर रही हैं। ये तो एक बहुत नेचुरल बात है बेटा। हर माँ को एक बेटे की तमन्ना होती है। पापा जी, अगर मैं आपका बेटा होती तो आप मुझसे ज्यादा प्यार करते। सच सच बताइए अब्बा जी, अगर मैं आपका बेटा होती तो आप मुझसे ज्यादा प्यार करते, है ना? मैं शुरू से ही कुछ शायर, कुछ अदीब किस्म की लड़की हूँ। मैं हसास नहीं हूँ, लेकिन महसूसात की दुनिया में जरूर रहती हूँ। मैं अपने मरकज में ऐसी खुश हूँ कि मेरी खिदमत ऐसी खुश हूँ कि मेरी खिदमत में आने वाला हर एक मेरी हुजूरी में हाथ बांधे लहद की वुसअत में फैल जाता है। मगर यहाँ एक बड़ी कमी है कि मेरे इशरत कदे के अंदर एक रुमाल भी नहीं। जो आंखें नम हो तो आंसू पोछे, जो अश्क खून ना बबार रोके, मेरे गरेबान और दामन की सरजमी को नमी से और नमक से बचाए। लेकिन ख़वातीन हज़रात, मेरा मसला शायरी नहीं, मेरा असल मसला मोहब्बत है। इसलिए मैं इस राह पे घर के दरवाजे से बाहर आके बैठी हूँ कि आपसे रहनुमाई हासिल करूँ कि मोहब्बत क्या है, असल और खालिस मोहब्बत। अब मैं तुम्हें कैसे समझाऊं? वैसे तो ऐसे समझाने की बात भी नहीं है। दरअसल जब मेरी शादी हुई तुम्हारी माँ से तो मुझे ऐसा लगता था कि जैसे अब इससे बढ़ के मैं किसी से भी प्यार नहीं कर सकूंगा। फिर शायदा हो गई। लेकिन शायदा से पहले साजिद पैदा हुआ था। साची बेटा, साजिद तो मेरे दिल में मोहब्बत जगाने से पहले ही चला गया था। तो शायदा हुई तो जकिया की मोहब्बत तो मेरे दिल से कम ना हुई।
लेकिन रास्ते को एक नई पगडंडी मिल गई। मैं शाहिदा को गोद में उठा उठा फिरा करता था और मुझे लगता था कि अब मैं किसी भी जानदार से इससे ज्यादा मोहब्बत नहीं कर सकता। फिर ये नुज़रत आ गई। न ज़किया की मोहब्बत कम हुई न शाहिदा की, लेकिन मैं समझ नहीं सकता एक और सिमत मिल गई मोहब्बत को। जैसे जमीन और आसमान तो मौजूद ही थे, एक और उफ़क़ नजर आने लगा। बाबा जी फिर मैं आई ना। फिर तू पैदा हो गई। जमीन आसमान उफ़क़ सब रोशन हो गए सितारों। अब आप रोंदी मार रहे हैं अब्बा जी। सच सच बताएं ना, किससे सबसे ज्यादा प्यार है आपको? दरअसल कभी कभी मोहब्बत करने वाले को खुद इस बात का इल्म नहीं होता कि वो किससे सबसे ज्यादा मोहब्बत करता है। मोहब्बत रोशनी की वो किरण है कि जब वो प्रिज्म पे गिरती है तो धनक की तरह से बाहर निकलती है, और धनक रेनबो, उसमें तो बहुत सारे रंग होते हैं। ये सब रंग जब सिमट जाते हैं तो सिर्फ मोहब्बत रह जाती है। रंग रंग कोई बाकी नहीं रहता, सिर्फ एक किरण बचती है, मोहब्बत की किरण, प्यार की जोत। जी आप किधर आ रहे हैं? देखते नहीं दफ्तर है। फॉर रीडर प्रॉमिस्ड वांट टू नो लाइक हाँ मेहरबानी फरमाए तशरीफ ले जाए। प्रॉमिस्ड गो एवरीवेयर, नो चेक नो चेक। अफसर ने बोला कुरैशी साहब ये लोग प्रॉमिस्ड वगैरह कुछ नहीं होते, जेंटलमैन बैगर्स होते हैं ये लोग। आप सब फिर क्यों इन पे तरस खाने बैठ जाते हैं? सब फ्रॉड होते हैं ये सारे के सारे सर। अरे यार शुजा, हम तो सारे ही फ्रॉड हैं। वो तो अल्लाह ही है जो हम पे हमारे फ्रॉड छुपाता रहता है। तशरीफ रखिए मिस्टर पामिस। थैंक यू सर, थैंक यू, बड़ी मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी। हैव यू सिगरेट प्लीज? जी जी। थैंक यू, थैंक यू। एक और ले लें? नो नो नो, शुक्रिया शुक्रिया। आप बहुत सखी आदमी हैं, वाह वाह। और आपके माथे की जो ये लकीर है, ओहो, आप यकीन करें कि अगर ये आपके लेफ्ट पर होती तो आपने किसी का खून कर दिया होता, मगर चूंकि ये राइट पर है। यू आर काइंड जीनियस, वेल डन मैन। मैं फिलहाल इतनी ही खिदमत कर सकता हूँ। नहीं नहीं नहीं। कुरैशी साहब को ठगी लगा रहे हैं। लगाने दे, कुरैशी साहब को मालूम भी हो गया तो मानेंगे थोड़ी। ओहो, ये आपके हाथ में छंछर की लकीर है। वाह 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 वाह। मोमेंट ऑफ द विनर्स, वेरी गुड। यस, ये आपको तरक्की की तरफ ले जाएगी। ये लकीरें, ये देखें, आप सखी होंगे, यकीन करें आप बहुत तरक्की करेंगे। ए लाइक ए स्टार, ये टॉप स्टार। और आपका सैयारा जो है, स्टार जो है, वो है मरीख, मरीख, जोहर, जोहर। गुड। नहीं, आपको केयरफुल रहना है। ये साल आपके होशियार रहने का है। यस, सफेद चादर, छोटा धब्बा, गंदा चादर। यस, इस साल तुम्हें होशियार रहना है। मोर केयरफुल। यस, नो बैड हालात, नो सोसाइटी, नो बैड कंपनी, नो बैड थिंग्स, और तुम कामयाब। यस। अच्छा ये रख लीजिए प्लीज। फिलहाल मैं इतनी खिदमत कर सकता हूँ। और बहुत शुक्रिया, फिर मुलाकात होगी। देखिए साहब, मैं वो जो लंडा बाजार है उसमें जो वो पिशावरी चप्पल वाला पठान है उसकी मार्फत
آپ سے مل سکتا ہوں. اچھا, اجازت کا طالب ہوں. ہاں, خدا حافظ. ہاں, صاحب سے ملنا ہے. بیٹھو. مہربانی. رزق کے حالات نہ تھکی نہ ٹکے. جی فرمائیے. جی مجھے گیلانی صاحب نے آپ کے پاس بھیجا ہے. اچھا اچھا, تو تشریف رکھیں نا پلیز, بیٹھیے. بیٹھ جاؤ بیٹا. کیا حال ہے گیلانی صاحب کا؟ ٹھیک ہے جی صاحب جی. ان کے بائیں گھٹنے میں درد رہتا ہے جی. اچھا. وہ تو جی کہہ رہے تھے میں خود چلتا آپ کے ساتھ, لیکن آج ان کی گھٹنے میں زیادہ ہی درد تھا, میں نے مناسب نہیں سمجھا. بہت اچھا کیا آپ نے. ان کے آنے کی کیا ضرورت تھی, ان کو کیوں زحمت دیتے. فرمائیے میں کیا کر سکتا ہوں آپ کے لیے. جی یہ میری بیٹی ہے مریم. جی شرم آتی ہے جی بات کہتے ہوئے, لیکن میری دکان تھی جی موچی دروازے کے اندر. اچھا. جمع ہو گیا ہے, میں دکان چلا نہیں سکتا ٹھیک سے. یہ مریم ہے, اس نے 10ویں کر لی ہے جی. بڑی اچھی بات ہے, تعلیم تو زیور ہے. میں اس کی سروس کے لیے حاضر ہوا تھا. میری تو جی کوئی واقفیت ہے ہی نہیں. اصل میں 13 تاریخ کو نرسوں کا کورس شروع ہونے والا ہے. جی جی. اگر اس کو کہیں داخلہ مل جاتا تو علیجا ہم بڑے مشکور رہے. مجھے عرصے کا ویسے بہت شوق ہے جی. یہ تو اور بھی اچھی بات ہے بی بی. یہ خدمت خلق ہے اور اس میں اپنا ہی بھلا ہو جاتا ہے. آپ فکر نہ کریں, میں خود ایڈمنسٹریٹر صاحب کے پاس جاؤں گا, یا آپ فرمائے تو میں انہیں ٹیلی فون کر دوں. ہاں جی قریشی صاحب, فون کرنے کے بجائے اگر آپ مل لیتے تو ہم دونوں دعائیں دیں گے علیجا. اس کا میرے سوا اور میرا اس کے علاوہ دنیا میں کوئی سہارا نہیں ہے جی. میں چاہتا تھا کہ میری زندگی ہی میں اس کی نوکری کا کوئی سرا بن جاتا تو میں آپ کو دعائیں دیتا. دیکھیے, سب سے بڑا سہارا تو اللہ کا ہے. آپ اس سے بہتر توقع رکھیے. میں بی بی کو خود ایڈمنسٹریٹر صاحب کے پاس لے کے جاؤں گا اور مجھے امید ہے کہ کام ہو جائے گا. آپ تسلی رکھیں. بڑی بڑی مہربانی جی, بہت بہت شکریہ. تو میں کہہ رہی تھی کہ میرے ابا جی تو میرے بغیر روٹی نہیں کھاتے, لیکن میں بھی کبھی کبھار بڑی کمینی لگتی ہوں ان کے سامنے. ایک پیٹی دو ملک صاحب. 1 پیٹی 2 چمچ چھاچھ لے کے جاؤ. یہ ملک بھی بڑا ذلیل آدمی ہے, سوس بھی ہمیشہ ناپ کر دیتا ہے. انصاف پسند آدمی ہے. ارے میں نے سنا ہے ملک صاحب نے مسز فاروقی کو عشقیہ خط لکھا ہے. چلو نا, بال بچوں والا, تم خواہ اس کو. اچھا یہ بتاؤ ٹکشا پورے 15 دن کیوں بن رہی؟ ٹیل می کم آن. میں نے سنا ہے اس کی بیٹی بیمار تھی. جی بیٹیوں سے کسی کو اتنا پیار نہیں ہوتا کہ 15 دن اپنا ٹک شاپ بند کر کے اپنا بزنس لاس کریں. ملک صاحب نے مسز فاروقی کو خط لکھا 9 صفحے کا, وہ بھی بلیو انک سے. مس صاحب اور پیٹیز بھیجوا. نو تھینک یو.
मिसेस फारूकी ने प्रिंसिपल को शिकायत कर दी, बड़ा झगड़ा हुआ, बात पूरे डिपार्टमेंट तक पहुंच गई। मलिक साहब ने माफी मांग ली मिसेस फारूकी से, वरना टक शॉप हमेशा के लिए बंद हो जाती। तौबा तौबा, कैसे कैसे लोग होते हैं दुनिया में। जस्ट इमेजिन, बदनसीब है वो लोग जिनको ऐसे बाप मिलते हैं, मलिक साहब जैसे। गोली से शूट कर देना चाहिए ऐसे लोगों को। वक्त को ना उम्र का ख्याल होता ना इज्जत का। इनके बच्चे पता नहीं कैसे फेस करते होंगे लोगों को, किस तरह बाहर निकलते होंगे। फरहाना को क्या हुआ? मैंने कुछ कहा है क्या? और तुम्हारे बाप ने कुछ कहा है? कभी सोच तो लिया करो। डू यू नो? क्या? फरहाना के डैडी ने अपने सेक्रेटरी से शादी कर ली है। नहीं नहीं। है हाँ। बेटी कितनी बेवकूफ है। फरहाना, आई एम सॉरी। ये खत मैं तुम्हें 3 साल से रोज लिखता हूं ज़किया, लेकिन नहीं लिख सकता। मेरी पॉलिसी का नंबर मेरी डायरी में लिखा हुआ है। घर तुम्हारे नाम में जरूर है, लेकिन फिर भी उसकी रजिस्ट्री बैंक में लॉकर लेके रखवा देना। शायदा की शादी तुम अपने भतीजे से करना चाहती हो, मुझे कोई एतराज नहीं है। तुम्हारा भतीजा बहुत नेक है, लेकिन मुझे ज्यादा मुहतात और नेक लड़कों से डर लगता है। वैसे तुम्हें इख्तियार है। बाजी शायद ये होमवर्ड बाउंड के क्या मायने होते हैं? घर की जानिब। क्यों शायदा बाजी? ठीक है। कोई जुमला बना दीजिए बाजी। At last, the boy was homeward bound. माफ करना बेटी, घर का दरवाजा खुला था, मैं अंदर आ गया। जी फरमाइए। नुसरत, अम्मी को बुलाओ। मैं बिल्कुल मुख्तसर बात करूंगा। ये मकान कुरैशी साहब का है ना? अख्तर कुरैशी साहब का। अब कुरैशी साहब कहाँ? मुझे मालूम है, अगर वो होते तो मैं यहां क्यों आता भला। कल शाम अस्पताल जाते हुए मरियम हाथिये का शिकार हो गई और 3 घंटे तक जिंदगी और मौत के दरमियान तड़पती रही और आखिर हमेशा के लिए खामोश हो गई। मरियम कौन? मेरी बेटी, कुरैशी साहब की दूसरी बीवी।
میں نے اسے سنبھالنے کی بہت کوشش کی، لیکن بیوی میں دمے کا مریض ہوں، یہ میرے بس کی بات نہیں۔ یہ آپ کا بھائی ہے، آپ کا بیٹا ہے، اسے چاہے تو رکھ لیجئے، نہیں تو باہر بھیج دے، میں اسے سنبھال نہیں سکتا، مجھ میں اتنی طاقت نہیں رہی۔ خواتین و حضرات، آپ میرے بھائی سے ملے، اس بھائی سے جسے پالنے کی ہم سب کو خوشی تھی، جس نے ہمارے گھر کو خوشیوں سے بھر دیا، جس نے ابا کی موت کا غم بھلا دیا۔ لیکن جو کچھ آپ نے دیکھا دراصل واقعات اس طرح نہیں ہوئے، یہ میری اپنی سوچ تھی۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں، کیا ہماری محبتیں حادثوں کے پرزم سے بدل جاتی ہیں؟ کیا واقعات ہماری محبتوں پر اثر انداز ہوتے ہیں؟ کیا ہماری محبت حالات کے تابع ہوتی ہے؟ اب میں آپ کو اصل واقعات سے روشناس کراتی ہوں، پھر آپ مجھے ضرور بتائیے گا کہ محبت کیا ہے، اعتراف محبت کیا چیز ہے، اور دعویٰ محبت کرنے والے کہاں تک سچے ہوتے ہیں، اور کہاں تک جا کر اور کیوں ان کی محبت سے 7 رنگ کے جھوٹ نکلنے لگتے ہیں۔ آئیے تشریف لائیے۔ جب آپ کی صحت ٹھیک نہیں رہتی تو اتنا اوور ٹائم کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ دیکھیے نا، اگر خدا نہ خواستہ آپ کو کچھ ہو گیا تو ایسے پیسے کا کیا فائدہ؟ وہ ٹائم نہ کروں تو اخراجات کیسے چلیں گے؟ یہ میری شاہدہ، یہ میری نصرت، ان کا کالج کیسے چلے گا؟ ہم کالج چھوڑ دیں گے ابا جی، مجھے تو پہلی اسٹڈیز پسند نہیں ہے۔ نہ بیٹا، تجھے تو ڈاکٹر بننا ہے ابھی۔ ڈاکٹر تو خیر یہ بعد میں بنے گی، لیکن آپ جا کے کسی اچھے سے ڈاکٹر کو دکھا دیجیے۔ چلو گئے، کافی دوا لیا، شاباش، فرسٹ کلاس ہو گیا۔ تھوڑا سا اور دبا دوں ابا جی؟ نہیں بیٹا، بس تھینک یو۔ سچ میں ابا جی، آپ کی خدمت کر کے بڑا مزہ آتا ہے۔ تھکتی نہیں ہے تو؟ میں تو آپ کو ساری عمر بھی دباتی رہو نا تو بھی نہ تھکوں۔ اور جب تیری شادی ہو جائے گی پھر کون دبائے گا؟ دفع کریں ابا شادی کو، میں تو ساری عمر آپ کے ساتھ رہوں گی، اور ڈاکٹر بن کے شاید باجی شادی کریں گی۔ ارے اللہ نہ کرے میری تینوں بیٹیاں اپنے گھر کی ہوں۔ دیکھیے امی ابا جی کیسے لگ رہے ہیں، ایسے 6 لاکھ کے مجموعے میں تقریر کر کے آ رہے ہو۔ خواتین حضرات، اس وقت شام کے 6:45 بجے ہیں، جناب اختر علی قریشی کی تقریر کا حال دیکھیے اور سنیے۔ گندی لڑکی، کاش تو اس میں پاؤ جانتی۔ اب پانوں کے لیے آپ اللہ کی سب سے بڑی رحمت ہیں، اس کا دل مت توڑیے۔ اور تمہارے لیے زکیہ؟
آپ کو پتا ہے؟ ذرا میری طرف دیکھو بیٹا، میں بالکل بوڑھا ہو گیا ہوں. تمہیں یاد ہے کبھی میں اخروٹ دانتوں سے توڑ لیا کرتا تھا؟ اب تو کاغذی بادام بھی نہیں توڑا جاتا. ہر چیز کے لیے جھوٹے سہارے ڈھونڈنے پڑتے ہیں. کیا مطلب؟ کبھی دوائیوں کا سہارا، کبھی آرام کا سہارا، کبھی دفتر کا سہارا. اب تو ٹانگوں میں وہ پہلے سا دم نہیں رہا. کیا جانے کب بیساکھیاں آ جائیں زندگی میں. خدا کے لیے ابا جی آپ اس طرح کی باتیں نہ کریں. وہ زمانہ تھا بیٹی جب میں تجھے اپنی پتیلی پر اٹھا کے بھنڈیری کی طرح گھمایا کرتا تھا. جب تو اچھا لگتا تھا نا اپنے ینگ ساتھ. آپ تو مجھے اسی طرح اچھے لگتے ہیں ابو. بڈھا جھریوں والا اینک لگانے والا ابا، جان سے بھی پیارا. اور اگر میں اسمگلر ہوتا تو؟ چپ کرے ابو. اسمگلر ہوتا، چور ہوتا، دھوکے باز، فریبی، دغا باز ہوتا تو کیا پھر بھی تم مجھ سے ایسی محبت کرتی چاہتا ہے میری سیرت سے؟ آپ کس طرح کی باتیں کر رہے ہیں؟ عام طور پر انسان مشروط محبت کرتا ہے. اسے علم نہیں ہوتا لیکن ہر محبت مشروط ہوتی ہے. شوہر اچھا، نیک، کماؤ، جلدی گھر واپس آ جانے والا ہو تو اس سے زیادہ محبت کی جاتی ہے. اولاد نیک، صالح اور خوش اخبار ہو تو خدا کے لیے ابا جی اس طرح کی باتیں نہ کیا کریں، مجھے ڈر لگتا ہے. لیکن ہم اپنی بیٹی سے مشروط محبت نہیں کرتے چاہے وہ 7 بار لکھ جائے. باجی کیا توڑا؟ اچھا چلے کوئی بات نہیں، میں جھاڑو لاتی ہوں. باجی یہ پتلی کی کیا اسپیلنگ ہوتی ہے؟ PUZZLING. نصرت جا کے آیوڈین لے آؤ، انگلی نہیں لگ گئی. میں ابھی لاتی ہوں. گھر کا دروازہ کھلا تھا، معاف کرنا میں نے بہت آوازیں دی. فرمائیے. قریشی صاحب گھر میں ہیں؟ ابھی تو نہیں آئے پر ابھی آ جائیں گے. آپ مجھے کام بتا دیں، میں ان کو پیغام دے دوں گی. میں ان کا بیٹا ان کے سپرد کرنے آیا تھا. قریشی صاحب کا کوئی بیٹا نہیں. خدا کے لیے آپ میرے ابا کو بلیک میل نہ کریں. امی امی 5 برس پہلے قریشی صاحب نے میری بیٹی مریم سے شادی کی تھی. آپ لوگوں کے ڈر سے یہ شادی
खुफिया रखी गई, पर अब और खुफिया नहीं रखी जा सकती। अब्बा, और दूसरी शादी? ये क्या कह रहे हैं आप? मैं लंबी बात नहीं करूंगा बीबी। 1 महीना हुआ मेरी मरियम हादसे का शिकार हो गई। कुरैशी साहब ने इसकी जिम्मेदारी मुझे सौंपी थी। दमे का मरीज हूं, मैं अपना आप नहीं संभाल सकता, इसे कैसे संभालूंगा? कुरैशी साहब आ जाते तो उनकी अमानत उनके हवाले कर देता। वो भी आ जाएंगे मक्कार बुड्ढे। तुझी जैसी चालाक अपनी जवान बेटियों को बेच दिया करते हैं, डर की उम्र नहीं देखते। तुझे अपने हल में मारने से काम है। बता, सच सच बता, हर महीने कुरैशी साहब तुझे कितने रुपए दिया करते हैं? बीबी, आप चाहें तो इस बेघर को पाल लें, चाहे तो यतीम खाने भिजवा दें। मैं खुद 20 दिन अस्पताल में रहकर आया हूं। कौन जाने कल का दिन देखना नसीब भी होता है कि नहीं। सुनो, अपनी इस गुनाह की पोटली को अपने साथ लेके जाओ। क्या हुआ? मुझे बताओ। अब बताने के लिए रह क्या गया है? इसे मेरी नजर से दूर करो। अब्बा जी, अब्बा जी। अब्बा जी, कुरैशी साहब, आपको अगर बेटा चाहिए था तो मुझसे कह देते, मैं आपकी शादी करा देती। ज़किया, एक बात की तो दाद देनी पड़ेगी कुरैशी साहब, एक बात की तो दाद देनी पड़ेगी कुरैशी साहब आपको। आपने हमसे बहुत कुछ छुपाया। बताइए, हम मुझसे कितनी मोहब्बत करते? बहुत ज़किया, बहुत। अब इस घर में मोहब्बत का बिल्कुल कोई जिक्र नहीं होना चाहिए। बड़े चरखे लग चुके हैं मोहब्बत के। मोहब्बत, मोहब्बत। ये आपका बेटा है अब्बा जी? मेरे साथ तो आप फ्रॉड ही करते रहे, मुझे वैसे ही अपना बेटा कहते रहे। अब्बा जी, हम अपने घर चलते हैं। खबरदार जो मेरे अब्बा जी को हाथ लगाया कमीने, बड़ा आया घर वाला। तुम जाके वहां बैठो बेटा, मैं भी आता हूं। मैं तुम लोगों को बड़ा गुनाहगार हूं। अगर तुम मेरी जगह होती ज़किया, तो गालिबन ना ज़माना तुम्हें माफ करता, ना ही मैं अपने अंदर इतनी वसअत क़ल्ब पाता। मर्द की जो बेवफाई है वो औरत की वसअत क़ल्ब की वजह से है। कुरैशी साहब, सफाइयां पेश करने की कोई जरूरत नहीं है।
بہت سے واقعات انسان کی ذات سے وابستہ نہیں ہوتے، خود بخود سرزد ہو جاتے ہیں۔ میں آپ سب سے معافی مانگتا ہوں۔ ابا جی، اگر میں کسی آدمی کے ساتھ بھاگ جاؤں تو آپ مجھے معاف کریں گے؟ آپ مجھ سے محبت کریں گے؟ آج سے 8 سال پہلے ایسا ہوتا تو شاید میں نہ کر سکتا، مگر اب ممکن ہے شاید۔ ابا جی، جائیے جائیے قریشی صاحب، آپ کا لال آپ کو بلا رہا ہے۔ اصل سے بیٹا ہی باپ کو پیارا ہوتا ہے نا، بیٹیاں تو محض ڈھونگ ہے۔ جائیے۔ کیا بات ہے بیٹا؟ مجھے بھوک لگی ابا جی، میں نے 3 دن سے روٹی نہیں کھائی۔ کیا 3 دن سے روٹی نہیں کھائی؟ اور تم کھانا کھاؤ۔ کچھ کھانے کو ہوگا ذکیہ؟ یہ اس کو بھوک لگی ہے۔ تینوں کی جگر بھون ڈالوں، اپنے دل کا قیمہ بنا کے کھلا دوں آپ کے لال کو۔ تمہارا قصوروار میں ہوں ذکیہ، تمہاری غلطی میں نے کی ہے۔ یہ بیچارہ غریب، بیچارہ غریب معصوم، اور یہ تینوں تو امیر زادیاں، سپوریاں، چالاک۔ شاہدہ کچھ پکایا بیٹا؟ آپ تو گھروں کو جلانے کے ماہر ہیں ابا جی، آپ خود دیکھ لیجیے۔ عرفان جلدی کرو بیٹا، اسکول کو دیر ہو جائے گی۔ آیا ابا جی؟ کالج نہیں گئے بیٹے؟ اس نے کالج چھوڑ دیا ہے۔ امی کہاں ہے تمہاری؟ وہ پورا دن پلنگ پر لیٹی تکیے بھگوتی رہتی ہیں، آپ ان کے بارے میں نہ پوچھا کریں۔ کیسی طبیعت ہے ذکیہ تمہاری؟ ٹھیک ہوں، شکر ہے قریشی صاحب۔ تم ڈاکٹر فاطمہ کو کیوں نہیں دکھاتی؟ یہ روز روز کا بخار تو کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ اچھا جلدی قصہ پاک ہو جائے۔ جی چلے۔ بیٹا تم چلو، میں بھی آتا ہوں۔ یہ نصرت آخر کالج کیوں نہیں جاتی؟ آپ کو ایسی باتوں کی کیا فکر؟ لیکن بیٹا کوئی وجہ تو ہو۔ کس منہ سے میں کالج جاؤں؟ میں نے آپ کو اپنا آئیڈیل بنا کے پیش کیا تھا اپنی دوستوں کے آگے، میں ان کو کس طرح فیس کروں؟ ہم کہاں تک محلے میں جھوٹ بولیں، کب تک منہ چھپا کے رکھیں؟ سب پوچھتے ہیں یہ عرفان کون ہے؟ آخر عرفان کی بھی زبان ہے۔ تم عرفان کو بھائی واجد کے پاس کیوں نہیں بھیج دیتے؟ ماموں کے پاس؟ سب لوگ آپ کی بہت عزت کرتے ہیں وہاں۔ چھوڑیے قریشی صاحب، خامخواہ میرے بھائی کی نظر میں ذلیل ہو جائیں گے۔ بھائی لیکن اسے تو ڈاکٹر بننا ہے، اسے تو کم از کم کالج جانا چاہیے۔ رہنے دے ڈاکٹر، کسی دھواں جو سے میرا نکاح کر دیں اور بس کم جہاں پاک۔
मोहल्ले में कैसे निकले, किस तरह जाए कॉलेज? आप सब अपनी अपनी जिंदगी जारी रखें, ना किसी के काम आए, ना किसी का बोझ उठाएं। मेरा परवरदिगार है बोझ उठाने वाला। मैं खुद ही कोई बंदोबस्त करता हूं इरफान का। जल्दी आ जाऊंगा बेटा, मैं जरा किसी काम से जा रहा हूँ। मुझे अपने बाल नहीं लगेंगे। ठीक है, इन्हें दे दीजिए, इंशाअल्लाह ताला सही रहेंगे। आ जाइए। ये खत मैं तुम्हें 3 साल से रोज लिखता हूं ज़किया, लेकिन नहीं लिख सकता। मेरी पॉलिसी का नंबर मेरी डायरी में लिखा हुआ है। घर तुम्हारे नाम में जरूर है, लेकिन फिर भी उसकी रजिस्ट्री बैंक में लॉकर लेके रखवा देना। शायदा की शादी तुम अपने भतीजे से करना चाहती हो, मुझे कोई एतराज नहीं। तुम्हारा भतीजा बहुत नेक है, लेकिन मुझे ज्यादा मुहतात और नेक लड़कों से डर लगता है। वैसे तुम्हें इख्तियार है। ख़वातीन और हज़रात, आप हमारे घर के असल वाक़यात से तो वाकिफ हो ही चुके हैं। अब मेरी मदद कीजिए। फर्ज कीजिए अब्बा जी उस तरह फौत होते जिस तरह मेरे तख़य्युल में ख़त्म हुए थे, यानी वो पहले मर जाते और इरफान बाद में आता तो शायद इरफान यतीम खाने में परवरिश ना पाता। ठीक है ना? लेकिन सवाल इरफान का नहीं, सवाल अब्बा जी की मौत का नहीं। सवाल सिर्फ इतना है, आप फैसला कीजिए, क्या हमें अब्बा जी से मोहब्बत थी? मुझे, अम्मी को, मेरी बहनों को, हम सब को।
اگر یہ سوال مشکل ہے تو بتائیے، کیا ابا جی کو ہم سے محبت تھی؟ کیا وہ صرف ہمارے لیے زندہ تھے؟ اور کسی کو کسی سے محبت نہ تھی؟ دراصل میں یہ سوچتے سوچتے تنگ آ جاتی ہوں، تو پھر اچھا یہ بتائیے، کیا مریم کو ابا جی سے محبت ہوگی؟ میرے خیال میں ہر انسان کسی اور انسان کے ساتھ انگریزی کے آرٹ کے ہندسے کی طرح مربوط رہنا چاہتا ہے کہ اگر علیحدہ کر دو تو صرف صفر رہ جائے۔ ابا جی کے پاس گھر تھا، بیوی تھی، بچیاں تھیں، ان میں ان چیزوں کی تلاش نہیں تھی۔ وہ صرف اپنا آرٹ کا ہندسہ مکمل کرنا چاہتے تھے۔ انہوں نے مریم تلاش کی۔ مریم نے بھی غالباً ان سے مشروط محبت کی۔ اس نے محبت کے عوض گھر مانگا، گھر کا خرچ طلب کیا، بچے کا تقاضا کیا۔ کیا ہم سب واقعات، حادثات، معاشرے کے دباؤ تلے محبت کا مشروط سودا کرتے ہیں؟ آپ تو مجھ سے زیادہ سیانے ہیں، آپ ہی بتائیے، کیا ہم نے ابا جی سے محبت تھی؟ کیا وہ ہم سے محبت کرتے تھے؟ کیا مریم کی محبت کو محبت کہنا چاہیے؟ اور اصل میں محبت کوئی شے ہے بھی یا مشروط سہاروں کا نام ہے؟ بتائیے۔ میری بات کا جواب دیجیے، بولیے۔ میری لحد میں میرے سرہانے گھٹا کی ایک منجمد تپائی پہ دھن کا ریڈیو پڑا ہے جو اپنے نغموں سے کرنیں بنتا ہے۔ میرے ملبوس کی چمک میں کاسمک ویو کے سہارے یہاں میرا گیس رینج رکھا ہے جس کے اوپر طرح طرح کے پکوان پک رہے ہیں جو مجھ کو حسرت سے تک رہے ہیں کہ دیکھیں اب کس کے بھاگ جاگیں، میں کس کا ڈھکنا اٹھا کے دیکھوں، میں کس کو چکھوں۔ میں اپنے مرقد میں اتنی خوش ہوں کہ کوئی کامی میں اپنے مرقد میں اتنی خوش ہوں کہ کوئی کامی کوئی قلندر کبھی زمان و مکان کے اندر نہ ایسی لذت سے آشنا تھا، نہ اب ہے اور نہ ہو سکے گا۔ میں اپنے مرقد کی وادیوں میں بڑی مسرتوں سے گزر رہی ہوں، مگر یہاں ایک بڑی کمی ہے کہ میرے عشرت کدے کے اندر ایک رومال بھی نہیں۔